أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. सूरत बकरा एतबार द मज़ामीनो सलोर हिस्से व अवलैसा चियाना में आयात बोलेवा और अवल दरियो बाबुन बांधे तकसीम अवल बाब के शल आयातुना और बागे की द किताब अल्लाह दरे अवसाफ अवल जिक्र शु और दागे अजमत और कमाल आगे हम बयान को ब्यागे नबाद दरियो डालो बयान अवल डाला सही मोमिनान द्वेमा डाला कामिल काफिर और द्रेमा डाला मुनाफिकान देजाए पूरे द मुनाफिकान वो कबाहतुन बयान शुरू दे आयात के द मुनाफिकान अतम नाम और लसम कबाहत जिक्र कई उन्वान द आयात जजर मुनाफिकीन ता दावई बद्री कबाहतुन बांधे आतम कबाहत सहाबे किराम ता सुफहावाई नहम कबाहत दई के खपल सफाहत दे और लसम पखपल सफाहत न पोएगी दे तवई जाल मरक्कब वइज़ा क़ील लहुम कलचु एलशिदैता आमिनु ईमान राड़े कमा आमन अन्नासु लकच ईमान रावड़े दे कामिल खल्को पुराव खल्को कालू नवाइदा मुनाफिकान अनुमिनु आया ईमान रावड़ु मंगा कमा आमन सुफहाओ लकसम ची ईमान रावड़े दे व कमकल खल्को अला खबरदार इन्नहुम हुमुस सुफहाओ अल्लाह वही दाखला का मकल्ले वलाकिन ला यालमून लेकिन दई पोई गिना पखपल का मकल तो बांधे मुनाफिकान इदा से वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कल चोवेल शिदैता ईमान रावड़े पे इखलास सरा कमा आमन अन्नासु लकसम ची ईमान रावड़े दे सहाबो कालू नवाइदे अनुमिनु आया मन ईमान रावड़ू कमा आमन सुफहाओ लकसम ची ईमान रावड़े दे कमकल खल्को अला खबरदार इन्नहुम हुमुस सुफहाओ यकीनन दा पखपल कमकल्ली वलाकिन ला यालमून लेकिन पोईगी ना पखपल कमकल तो बांधे जिन पोईगी न दा जायले मरक्कब शो और गोरा मख के बांधे आयात अतब ते वावे रावड़े ने वइज़ा क़ीला नदा ब्या सबब द अज़ाब अलीम दोबारा दिल जिक्र कई वलहुम अज़ाबुन अलीम अवल सबब सो दई दरो वई
دویم سبب کار د فساد کئی اصلاح وتوي دا دریم سبب دی نو زکه په مخ کې اتب کړي دی چوتوای ایمان راوړی نو بیا دی وای موږ څنګه ایمان راوړو ا کمکلو چې راوړی دی صحابه ته ګوره کمکلوي او مخ کې باندې اتب زکه دی ګوره د دعوت دو طریقې دي اول دعوت کې د نهي د منکر نو هغه خو اول ذکر کړه لا تفسدوا فی الارض پس مکر وانه مکوي دویم دعوت کې د امر بالمعروف د خود خلق راغل ناغوز دل تر ذکر کوي امنو ایمان راوړی ګور امنو منافقان خود ایمان دعوه کوي بیا ورته څنګه وایي چې امنو ځکه منافقان ځان ته مؤمنان وي داوی کول موږ مؤمنان یو نو چې دعوت ایمان کول نو بیا ورته څنګه وایي چې ایمان راوړی امنو دا مقید دی پس سره آمنو ایمانا مثل ایماننا ایمان راوړی څنګه پشان د ایمان زمونږه آمنو ایمانا مثل ایماننا زمونږ پشان ایمان راوړی کما آمن الصفا کما آمن الناس لکه څنګه چې ایمان راوړی دی نور خلقو نه څه مراد دی الناس نه مراد دي صحابه کرام او صحابه کرام کامل خلقو نو معنا ایمان راوړی په شان د صحابه چې دوکه پکینی پراټ پکینی فریب پکینی او صحابہ میں عیار حق شو مجموعی صحابہ من حیث المجموع میں عیار حق شو حق پر صحابوں کے منحصر دے داسی یو عمل نشتا دا اعمال و دا خیرنا چے صحابہ کرام و ثابت نہیں او آیات کہ مدح د صحابه کرام دا چې د ایمان الله ته مقبول لې او دا صریح آیات ته په مدح د صحابه کرام آمنو کما آمن الناس یار حق دې کنه ایمان راړې سمچ صاحب ایمان راوړې دې نو آیات کې د صحابه کرامو لوی مدح بیانی او صریح آیات ته په مدح د صحابه کې صریح آیات سورۃ توبہ کې هم راځي د صحابه په شان کې آیات نمبر 100 عام د صحابه په شان کې آیات نمبر 100 د صحابه مدح کوي والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا بياوي ذلك الفوز العظيم دا ګورډیر لوی کامیابی ده نو صحابہ صریح آیات سورۃ توبہ آیات نمبر 100 صحابہ مدح کئی سورۃ آل عمران کی هم د صحابہ مدح کئی آیات 103 کی د صحابہ کرام مدح کړي دا چې صحابہ کوم خلق دي آیات نمبر 103 واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف
फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। अल्लाह कुरान इस्लाम अगर औलेगो न तासु रूना रूना शोई मौका की यो बल सर दुश्मनाई वे मदीने तराले दुश्मनाई दल अल्लाह खत्म करी तो कुरान रूना रूना पढ़े और दख का शान थे 110 की जिक्र कई वाला कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास साहबा तो ही तासु गुरडीर वर खलक के कुंतुम खैर उम्मतिन जब कुरान चरातो न साहबा मौजूद करा कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरुना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। दाशान सूरत अनफाल आयात नंबर 74 की ईमान द मुहाजिरीन और अंसार बयान करे रहे। सूरत फतह आयात नंबर 18 की सूरत हुजरात आयात द्रेम अव्वम की दा सरीह आयातुन हरी द सहाबा किराम पर मदह की आम आयातुना द सहाबा किराम पर मदह के आखिर ज़ियाद थी तकरीबन 160 आयातुन हरी जो कुरान के सहाबा मदह करे दा द सहाबा किराम तारीफ करे दे सहाबा किराम मदह और द सहाबा किराम तारीफ सहाबा लुई खलक और मालूम है सच कोल अमल द सहाबा दा हुज्जत थे दिन के जका नबी अलैहि सलाम फरमाए लियो मा अना व असहाबी निजात वाला जुमा सोख दे चे जमा प तरीका और जमा द सहाबा प तरीके इब्न कसीर वही कुल्लु फ़िअलिन व क़ौलिन लम यस्बुत मिन अस्सहाबा फहुव बिदअतुन कुल्लु फ़िअलिन व क़ौलिन लम यस्बुत मिन अस्सहाबा फहुव बिदअतुन। जका सहाबा यो कार नहीं करे न खबर नहीं करा जका कख कार वे न सहाबा बकड़े न सहाबा लुई खलक दे और अल्लाह दा वही लुई शान जाय बजाय आयातुन के जिक्र करे दे सूरत आल इमरान की चरते तारीफू न गई खान सहाबा किराम इस्लाम की अजमत के मीनारे हैं सहाबा इस्लाम की अजमत के मीनारे हैं सहाबा गर चांद मोहम्मद तो सितारे हैं सहाबा गर चांद मोहम्मद तो सितारे हैं सहाबा। वो चांद जो रोशन हुआ बता के उपक पर इस चांद के ताबिंद सितारे हैं सहाबा और सहाबा और अल्लाह लुई शान और कड़ो लुई शान द सहाबा किराम गोरा वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास कालू दई जवाब के सवई दा मुनाफिकान बल कबाहत गोरा वही अनुमिनो द मुनाफिक दा खुद डेरा नाकार है गोरा साहब किराम ते सुपहाव हुई कालू नदैवे अनुमिनो आया मंग ईमान रावड़ो कबा आमन सुपहाओ लका समझी मान रावड़े दे सुपहान मुराद सुख दी सुपहान मुराद दे कमकल चाहता साहब किराम होते हुए सूरत हूद की हूद अलैहिस्सलाम तकोम वेल्यू कना या हूद इन्ना लनराका फी सफाहा इमंता कमकल तूफ गिनो
पल्लस و मकामातों के अल्लाह द सहाबा द तरफ न पखपल जवाब वर्कई। अल्लाह द तरफ न जवाब अला खबरदार इन्नहुम हुमस सुफहा दे ताकीदात ते हो गोरा अला इन्ना हम औ ब्या वही हम औ ब्या असुफहा अलिफ लाम दे असुफहा ताकीदात तो हो गोरा। सफी चाहता वही अकल इश्तेखो कम शांत दे। इब्न कसीर वही सफी जाहिल तो वही कमजोर राय वाला दई सहाबे किराम तबुल सफी मर्दा कमजोरी राय वाले दी तो मशरान और दीन प्रे खुद खपल मालूना और जेदादुने मक्का के प्रे खुदल और दियो सड़ी दो पारे हर सो कुर्बान कर दई की अकल निश्ता साहबे किराम याद हो ये सिर्फ दायो सड़े दे नबी अलैहि सलाम कुरुने वता प्रे खुदल अलाकी वता प्रे खुदे इदा से कमकल होती थी। नो अल्लाह जवाब को चिता सुखपल सुफहाए सुफहा होता से ता सुखपल सुफहा माना जहल बागई के दे फाला इत्तिराज कई फसाबो इत्तिराज कई और ब्याबल खबर अदाद वलाकिन ला यालमून कोई न बखबल कमकल तो बाल दे यो सड़े कमकल ले ओदानता दापत हो तनिश्ते जैसे कमकल अनुदत बस की यो सड़े बदीन न कोई की जैसे कमकल आकस के नदानत वन दानत के नदानत दर जहल मुरक्कब अबद दहर बेमानत आकस के नदानत व नदानत के नदानत यो कस न पोएगी और दाव मत पतनी चिज न पोएगम न दर जहल मुरक्कब अबद दहर बेमानत अग मुरक्कब जहालत के हमेशा दोबारा प्रोते दे बसम निशी अग तपत निश्ते दखपल कमकल तो हाँ आकस के नदानत व बिदानत के नदानत लंगान फर्क ख्वेश बमंजल बरसानत आकस के नदानत व बिदानत के नदानत चिसोक न पोएगी और तपत अष्टगुरे चिज न पोएगमा न लंगान फर्क ख्वेश बमंजल बरसानत दस दकड़ी कोशिश बकई योजल बमंजल तो उरसी बरसानत योजल बपल मंजल तो उरसी जकले कोशिश कई जैसे न पोएगा न लग्या कोशिश कई और पता दवता जैसे न पोएगा न दे बमंजल तो उरसी और सोक दासरे जगत दापत निश्ते न जैसे पोएगम और कन पोएगा यो सड़ी दरखबल ना पोत्या पतनी ना हो ब्या न पोएगी अला खबरदार इन्ना मोहम्मद सुफा यकीनन दा पखबल कमकली कमकल खलक दे मोहम्मद सुफा सुभान अल्लाह द हुक्म ना एरास कई सुफहा सुफहा वलाकिन ला यालमून लेकिन कोई गिना फखल कमकल तो बांधे खपल कमकल तो बना न खबर